बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज जिस दुनिया में हम रह रहे हैं वो दुनिया इतनी तेज़ी से बदल रही है कि हर दिन आपको ढेरों इन्फॉर्मेशन आपके मोबाइल फ़ोन पर, आपके लैपटॉप पर आपको मैसर है। इतनी इन्फॉर्मेशन मैसर है कि समझ नहीं आती उसमें से आपको कौन सी इन्फॉर्मेशन रखनी है और कौन सी छोड़ देनी है। आने वाले कुछ सालों में किताबों का रोल क्या होगा, स्कूलों का रोल क्या होगा, टीचर्स का रोल क्या होगा, अभी तक समझने से सब लोग कासिर हैं। जितनी तेज़ी के साथ एआई तरक्की कर रहा है, इस लग तो यही रहा है कि आने वाले 2 3 4 सालों में ये जो नॉलेज और इल्म हासिल करने के ज़राए हैं ये यकसर बदल जाएंगे और इनकी जगह चंद नई स्ट्रेटजीज़, चंद नए तरीके ले लेंगे। कल की बात है, आप गौर कीजिए कि आपके पास पेंटियम 1, पेंटियम 2, पेंटियम 3, पेंटियम 4 कंप्यूटर आते थे और उनके ये जनरेशन सालों में आती थी, 2 साल बाद, साल बाद, 3 साल बाद। फिर आपके पास कोर आई 1, कोर आई 4, कोर आई 3, कोर आई 6 आना शुरू हो गए। आपको एप्पल के मोबाइल फ़ोन, आईफोन आना शुरू हो गए और उनकी इसी तरह से टेक्नोलॉजी दिन ब दिन बदलती थी। 6 माह बाद, साल बाद नया मॉडल आ जाता था। लेकिन टेक्नोलॉजी ने इतनी तेज़ रफ्तार तरक्की की है और उसकी रफ्तार दिन ब दिन तेज़ी से बढ़ती जा रही है कि अभी कल की बात है कि मार्केट में एआई आया और उसने इतनी तेज़ी से डेवलपमेंट की कि अब हर दिन आपको एआई से जुड़ी नई से नई खबरें मिलती हैं। यानी एआई इतनी तेज़ी से तरक्की कर रहा है, हर कंपनी की ये कोशिश है कि नया से नया मॉडल जल्द से जल्द इंट्रोड्यूस किया जाए। उससे ज़ाहिरी बात है आपको, हम सबको फ़ायदा तो हो रहा है, लेकिन यहाँ ये जान लेना भी ज़रूरी है कि लर्निंग के वो जो पुराने मेथड और तरीके थे वो भी तेज़ी से बदल रहे हैं। तो इस तेज़ी से बदलते हुए वर्ल्ड में, इस तेज़ी से बदलती हुई दुनिया में आप अपने आप को इस तरक्की के साथ कदम से कदम मिला के आगे कैसे बढ़ सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में देखते हैं। नाज़रीन, तसव्वुर कीजिए कि आप एक ऐसी मुतहर्रिक दुनिया में सांस ले रहे हैं जहां आज की महारतें कल मतरूक हो सकती हैं। 1940 की दिहाई की प्रिंटिंग प्रेस से लेकर 1800 की दिहाई की टेक्सटाइल मिलों तक तारीख अयां करती है कि टेक्नोलॉजी रातों रात सनतें ज़ेरो ज़बर कर सकती है, मगर हर इनकलाब के साथ नए मौक़े का एक मौका भी तुलू होता है। वो लोग सुरखरू हो जाते हैं जो ज़िंदगी भर सीखने की जुस्तजू में लगे रहते हैं और उस जुस्तजू को गले लगा कर रखते हैं। नए औज़ारों और ख़यालात को अपने साथ, उनके साथ मिल के उनका इल्म हासिल करने का तजस्सुस लिए और हर आने वाली नई टेक्नोलॉजी को अपनाने की कोशिश करते हैं। आज हम इस गहरे सफ़र पर रोशनी डालेंगे कि आप किस तरह एक मुसलसल सीखने वाले इंसान बन सकते हैं जो किसी भी महारत को फ़तह करने की सलाहियत रखता हो, ख्वाह चैलेंजेस कितने ही अजीम क्यों ना हों। हकीकी दास्तानों और एक आजमूदा 3 मरहलों पर मुश्तमिल एक तरीका, एक निज़ाम के ज़रिए। तो इस स्क्रिप्ट में, इस वीडियो में, इस कंटेंट में हम आपको सिखाएंगे, इस सफ़र पर लेके चलेंगे और अपने सीखने के इस सफ़र पर काबू पाने और लामहदूद इम्कानात की एक ताबनाक मुस्तकबिल तामीर करने की रहनुमाई करेंगे। नाज़रीन, आइए सबसे पहले एक्ट नंबर 1 पे बात करते हैं। यहाँ पे आपके लिए एक्ट नंबर 1, पहला काम जो आप करेंगे वो है मुवाफ़क़त के गैर मामूली ताकत। यानी आपको अपने आप को हालात के मुवाफ़िक अगर बनाते हैं तो ये कितना ताकतवर अमल है। तसव्वुर करें कि 1940 में आप अपने दादा की सालगिरह पर दुनिया में कदम रखते हैं। आपने आला तालीम हासिल की और एक टाइपिंग सेंटर की नौकरी को अपनाया। हर रोज़ आप प्रिंटिंग प्रेस पर पहुंचते हैं, मशीन को नीचे शोले भड़काते हैं ताकि सीसा पिघलाया जाए और फिर पंपों और नोज़लों के ज़रिए हरूफ को सांचों में डालते हैं। सुबह 9 बजे से दोपहर 2 बजे तक आप एक सफ़े के लिए हरूफ तरतीब देते हैं। इन्हें धागे से मजबूती से बांधते हैं ताकि वो मुंतशिर ना हो और फिर एक आजमाइशी सफ़ा छापने के बाद आप रूलर्स को इसमें स्याही भरते हैं और सफ़ा ब सफ़ा किताबें तख्लीक करते हैं जिन्हें जोड़कर एक शाहकार बनाया जाता है। ये मुशक्क़त तलब काम है और इसी वजह से किताबें नाकाबिले यकीन हद तक महंगी हैं। आपकी बहन भी एक ऐसी ही सनत में अपनी सलाहियतों को निखारती है।
مکی ماؤس فلموں کے لیے فریم پینٹ کرتی ہے۔ وہ روزانہ کم از کم 2 کرداروں کی تصاویر تخلیق کرتی ہے جو لاکھوں فریموں کے امتزاج سے ایک شاندار فلم بنتی ہے۔ آپ دونوں اپنے فن پر فخر محسوس کرتے ہیں اور آپ کے والدین بھی مسرت سے سرشار ہیں، لیکن پھر ایک انقلابی ٹیکنالوجی افق پر نمودار ہوتی ہے۔ اس ٹیکنالوجی کا نام تھا کمپیوٹر۔ آپ کی بہن اسے نظر انداز کر دیتی ہے، مگر آپ کے اندر تجسس کا شعلہ بھڑک رہا ہوتا ہے۔ آپ اسے سیکھنے کے لیے ایک قدم آگے بڑھاتے ہیں اور اگلے 10 سالوں میں یہ صنعت یکسر تبدیل ہو جاتی ہے۔ ٹائپ سینٹر کی نوکریاں 80,000 سے گھٹ کر 20,000 رہ جاتی ہیں، کیونکہ آٹومیشن نے اس وقت تک میدان مار لیا ہوتا ہے۔ آپ کی بہن اپنی ملازمت سے محروم ہو جاتی ہے، لیکن آپ موافقت کرتے ہیں اور گرافک ڈیزائننگ اور ڈیسک ٹاپ پبلشنگ کی مہارتوں کو اپنا کر ایک ماؤس کے کلک سے آپ فونٹس اور لے آؤٹ تخلیق کرتے ہیں، پہلے سے کہیں زیادہ معیاری کام کو تیزی سے سر انجام دیتے ہیں۔ ٹیکنالوجی نے نوکریاں تو چھینی، لیکن اس نے نئے مواقع بھی روشن کیے جو سیکھنے کے متلاشیوں کے لیے موجود تھے۔ آپ 1800 کی دہائی کے طرف پلٹتے ہیں۔ آپ ایک ٹیکسٹائل مل میں ہاتھ سے کپڑا بناتے ہیں۔ یہ سست اور پرمشقت عمل تھا، اور زیادہ تر لوگ سال میں صرف 1 یا 2 لباس ہی خرید پاتے تھے۔ پھر 1891 میں ٹیکسٹائل انقلاب رونما ہوا اور 90% کام خود کار ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ قیمتیں گرتی ہیں، طلب آسمان کو چھوتی ہے، اور لوگ کپڑوں، فرنیچر اور پردوں کی بھرپور خریداری کرتے ہیں، جس سے روزگار کے مواقع عروج پر پہنچتے ہیں۔ مگر بالآخر سپلائی مانگ سے آگے نکل جاتی ہے، تنخواہیں کم ہوتی ہیں اور نوکریاں دم توڑ دیتی ہیں۔ سبق زندہ رہنے اور کامیابی کی بلندیوں کو چھونے کے لیے آپ کو ایک ابدی سیکھنے والا شخص بننا ہوگا جو ہمیشہ سیکھتا ہے، نہ صرف اپنے شعبے میں بلکہ دیگر میدانوں میں بھی پھر نئے افق تلاش کرنا پڑتے ہیں۔ جیسا ایکسپرٹ کا کہنا ہے کہ کوئی 4 سالہ ڈگری ہمیشہ کے لیے ملازمت کی ضمانت دے ہی نہیں سکتی۔ کامیابی کے حصول کے لیے آپ کو زندگی بھر سیکھنے کی ہر روز کوشش کرنا ہوتی ہے اور عہد بھی کرنا ہوتا ہے۔ ناظرین، آپ کا دوسرا قدم اس حوالے سے کیا ہو سکتا ہے؟ آپ کا دوسرا قدم ہو سکتا ہے کہ آپ کو خود ساختہ کامیابی کی شاندار داستان بننا ہوگا۔ ہر کوئی ایلن مسک، بل گیٹ یا دھیرو بھائی امبانی کے عظیم الشان مرتبے تک تو نہیں پہنچ سکتا۔ ان کی کامیابی کی کہانیاں دل کو موہ لیتی ہیں، مگر وہ نادر مواقع اور درست وقت پر منحصر ہیں۔ لیکن ہم جیسے عام لوگوں کا کیا ہم اپنے خاندان کو غربت کی دلدل سے نہیں نکال سکتے؟ ایک معمولی سی گاڑی نہیں خرید سکتے؟ ایک چھوٹا سا کاروبار شروع کر کے دوسروں کو روزگار کے مواقع بھی فراہم نہیں کر سکتے؟ منوج دے کی مثال ہمارے سامنے ایک روشن ستارے کی مانند موجود ہے۔ منوج دے، جس کا تعلق ہندوستان سے ہے، جو ہندوستان کے ایک گمنام گاؤں سے ابھرا، نہ کیمرہ، نہ لیب، نہ کوئی انگریزی کی مہارت، پھر بھی اس نے یوٹیوب پر مواد تخلیق کرنے کا بیڑا اٹھایا، اور آج اس کے چینل پر 72 لاکھ سے زائد سبسکرائبرز موجود ہیں، اور اس کا اپنا گھر ہے، گاڑی ہے، اور سب سے اہم ایک منفرد شناخت ہے جو اس کی اپنی محنت کی بدولت چمکتی ہے۔ منوج تنہا نہیں ہے، ہزاروں لوگوں نے ایک چھوٹے سے کمرے سے اپنا سفر شروع کیا اور آج لاکھوں دلوں کو متاثر کر رہے ہیں، نوکریاں فراہم کر رہے ہیں اور اپنے خاندانوں کی زندگیوں کو بدل رہے ہیں۔ انہوں نے مہنگی ڈگریاں یا جادوئی ہنر پر انحصار نہیں کیا۔ ان کی کامیابی تجسس کی آگ، سیکھنے کی بے لوث بھوک اور نہ ہار ماننے کے اٹل عزم سے پھوٹتی ہے۔ ناظرین، بینجامن فرینکلن کی داستان بھی کم نہیں۔ صرف 2 سال کی رسمی تعلیم کے باوجود وہ خود سیکھنے، تجربات اور لابھ متناہی تجسس کے بل بوتے پر سائنسدان، مصنف، سرمایہ کار اور سفارتکار بنے، اور بجلی کے بارے میں ان کی دریافت کلاس روم کی 4 دیواروں میں نہیں سکھائی گئی۔